सुलगता हुआ एक अंगारा है इस वक्त मेरे दिल पर, जो कि मैं अपने यूट्यूब बहन भाइयों से आज शेयर कर रही हूँ। ये फिक्रा मेरे लिए बहुत ही इस वक्त अजियत और तकलीफ का बायस है, जो ये कहते हैं कि शिया और सुन्नी भाई भाई। ये फिक्रा कहाँ से क्रिएट हुआ है और किस लेवल पे आकर जो है ये कहा जाता है? कौन सी चीज है जो कि अहले सुन्नत और शिया फिरके की मैच करती है, जिससे ये कहा जाता है उनके उन नमाज और उनका कलमा और उनकी अजान और उनके तमाम तौर तरीके जो है वो, और अहले सुन्नत से कोई चीज ऐसी नहीं जो मैच करती हो, जिससे ये बात कही जाती है। सिर्फ ये कि अहले बैत जो हैं उनकी मोहब्बत अहले सुन्नत जो है वो रखते हैं दिल में, और वो भी रखते हैं। क्या इस चीज की वजह से कहा जाता है कि शिया सुन्नी भाई भाई? मेरे ख्याल में कोई भी ऐसा फिरका नहीं है जिसके दिल में अहले बैत की मोहब्बत ना हो, चाहे अहले हदीस है, चाहे देवबंद है, चाहे अहले सुन्नत है। हर एक जो है उसमें अहले बैत की मोहब्बत मौजूद है, क्योंकि उसके बगैर तो ईमान ही नामुकम्मल है। और अहले सुन्नत जिस तरह से इजहार करते हैं अहले बैत का, वो एक मजालस सजाकर जिक्र हुसैन की महफिल करते हैं, उसमें उनके हालात वाकयात बयान करते हैं, मुनाकब जो है उस वो पढ़ते हैं, मातम नहीं करते, हाय हाय नहीं करते। जबकि जो अहले तशिया हैं उनका ये जो है वो काम है। तो किस लेवल पे आके ये कहा जाता है, और ये बात जो है आज मैं इतने दुख और दर्द के साथ कह रही हूँ। मैंने अहले तशी फिरका जो है इसके बारे में बहुत सा नॉलेज जो है वो जानना पड़ा, लेकिन ये सुना था कि ये सहाबा कराम जो हैं, पढ़ा भी था कि उनको गालियां देते हैं, तबर्रा उन पर बोलते हैं। लेकिन ये चीज वैसे एक सुनना और बात है, और खुद पढ़ना और बात, सुनी सुनाई बातों का जो है सुनना और बात। लेकिन खुद अपने कानों से ये बात जब मैंने सुनी, यकीन जाने मैं इस वक्त भी टूटे फूटे अल्फाज के साथ आपसे मुखातिब हूं, सही तरह से लहजा भी जो है वो संभल नहीं पा रहा। दिल ऐसे था जैसे कि दुख और गम के साथ फट गया, किसी ने आग का अंगारा मेरे दिल पर रख दिया हो। जब मैंने ये टिकटॉक पे एक शिया की वायरल वीडियो देखी, जिसमें हजरत उम्र फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, हमारी जानें उन पर कुर्बान, हमारी आने वाली नस्लें उन पर कुर्बान, उनके तकद्दुस पर, उनके एहतराम पर और उनकी शान पर, उनके बारे में इतनी गंदी गलीज गाली जो है उस वीडियो में दी गई। बाकायदा ऊपर लिखे हुए थे अल्फाज, और वो अल्फाज इतने गंदे थे, इतने गंदे थे कि मैं एज आ औरत वो अपनी जबान पर ला नहीं सकती, आपको बता नहीं सकती। इतने शर्मनाक, इतने गंदे अल्फाज, और किसके बारे में? हजरत उम्र फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में, जो रोजा रसूल में आपके और मेरे प्यारे आका करीम अस्सलातु वस्सलाम के पहलू में दफन है। उनके बारे में ये अल्फाज मैंने पहली दफा देखे और सुने। पहले वैसे सुना था कि ये लोग सहाबा को बुरा जानते हैं, उनको तबर्रा उन पर बोलते हैं, गालियां देते हैं, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि इस हद तक वो गुजर जाते हैं कि इतनी गलीज और गंदी गाली कि जिसको मैंने फिर मुझे यकीन नहीं आया। जब मैंने वो अल्फाज चंद पढ़े तो मुझे यकीन नहीं आया, मैं बार बार उसको रिपीट करूं कि शायद मुझे पढ़ने में गलती लग रही है। फिर मैंने नीचे से कमेंट खोलकर उसमें देखा, तो लोगों के जब कमेंट मैंने पढ़े, फिर मुझे यकीन हुआ वाकई ये मैं ठीक समझ रही हूँ, ये उसी तरह लिखा हुआ है। और अस्तगफिरुल्लाह के कमेंट जो थे, वो मोहब्बत रखने वाले जो है हजरत उम्र फारूक से, उनके कमेंट थे अस्तगफिरुल्लाह के। और फिर जो वीडियो थी वायरल करने वाला, उस पर लानत बेशुमार लोगों ने जो है वो की हुई थी, जो करनी भी चाहिए। मेरे उस्ताद मोहतरम तो फरमाते हैं कि ये काफिर हैं, इनके हाथ का खाना ना खाओ,
ان سے سلام نہ لو، ان کے جنازے میں شریک نہ ہو، ان کے گھر نہ جاؤ، ان سے تعلقات نہ بناؤ اور ان کے ساتھ رشتہ داری قائم نہ کرو۔ اتنی نفرت جو ہے ان کے ساتھ کرنی چاہیے، اور ان کو لانٹی کہنا، کافر کہنا بالکل حق پر ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی، اگر جو عمر فاروق کا انکار کرتا ہے، سمجھے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کرتا ہے۔ جو عمر سے بغض رکھتا ہے، سمجھے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض رکھتا ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے وہ اسلام لائے، اور وہ ان کا روب اور مرتبہ تھا کہ آپ سرکار فرماتے تھے جہاں سے عمر گزر جائے وہاں سے تو شیطان بھی رستہ چھوڑ جاتا ہے۔ اور پھر یہ بھی فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ اور کیا وہ یہ نہیں جانتے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس میں ان کو جگہ ملی دفن ہونے کے لیے؟ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی ذکر فرماتے، حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر فرماتے، اپنے ساتھ ان دونوں کا ذکر فرماتے کہ عمر اور ابو بکر میرے ساتھ وہاں گئے، عمر ابو بکر میرے ساتھ یہاں گئے، ہم وہاں بیٹھے، وہاں کھایا، وہاں چلے، وہاں روانہ ہوئے۔ جب بھی ذکر فرماتے ان دونوں کا اکٹھا ذکر فرماتے۔ اور اس حد تک جو ہے ذلیل حرکت جو انہوں نے کرتے ہیں یہ لوگ، کہ اتنی غلط اور غلیظ گالی ان کو دے دی۔ جب میں نے یہ پڑھا، میرا دل اس وقت سے خون کے آنسو رو رہا ہے، اور میں نے آسمان کی طرف دیکھا کہ اے باری تعالیٰ، تو نے آسمان کیوں نہیں ان پر گرا دیا، زمین کیوں نہیں پھٹ گئی، کہ جب حضرت عمر فاروق جیسی ہستی کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال کیے گئے۔ یہ میرے دل کے تکلیف تھی، دکھ تھا، جو میں آپ سے شیئر کیا۔ امید ہے کہ جو لوگ حضرت عمر فاروق سے محبت رکھتے ہیں ان کے لیے اچھے سے کمنٹ جو ہیں وہ ضرور کیجئے اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ اور ان لوگوں سے بھی میں ریکویسٹ کروں گی جو کہ مختلف ولاگز دیکھتے ہیں اور یہ نہیں دیکھتے کہ جو ولاگ کرنے والے ہیں، بنانے والے ہیں، ان کے عقائد کیا ہیں۔ خدارا یہ لوگ آپ کو کہیں گمراہ تو نہیں کر رہے، کہیں آپ اپنے ایمان کو برباد تو نہیں کر رہے، اپنے ان دنیا کے جو آپ نے ہیرو بنا رکھے ہیں، کہیں یہ آپ کی آخرت کی بربادی کا سبب تو نہیں بن رہے؟ جس طرح سے رجب فیملی وہ شیعہ فیملی ہے، اس میں کیا ہے ایسا؟ کچھ بھی نہیں۔ اور آپ اپنے عقائد کو پس پشت ڈال کر اس کو فالو کرتے ہیں، اس کو لائک کرتے ہیں، اس کو مزید آپ جو ہے پروموٹ کر رہے ہیں۔ بچیں ایسے لوگوں سے جو آپ کے ایمان کو خراب کرنے کا سبب بن سکتے ہیں۔